क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं मरियम। ओहो मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी बच्चियों और बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैंने अपने गार्डन की सफाई की, पौधों को पानी भी लगा रही हूँ और आज मैंने बहुत अच्छे पौधे भी रखे हुए हैं जो मैं अपने गार्डन में लगाऊंगी। प्यारे बच्चों और बच्चियों, क्या आपको मालूम है पौधे किस किस ने लगाए हैं? अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पौधे लगाए हैं और सहाबा इकराम भी पौधे लगाया करते थे और हमें भी पौधे लगाना चाहिए और ऐसे पौधे लगाना चाहिए जो खुशबूदार हो। कांटेदार पौधे नहीं लगाना चाहिए क्योंकि कांटेदार पौधे लगाने से दूसरों को तकलीफ हो सकती है। और हाँ, पौधे लगाने से पहले अच्छी नियतें भी करनी चाहिए। मसलन दरख्त लगाकर माहौलियाती आलूदगी को कम करेंगे ताकि इससे मुसलमानों को फायदा मिले। दरख्त लगाकर सदके का सवाब कमाएंगे। प्यारे बच्चों और बच्चियों, हदीस पाक में पौधा लगाने की अहमियत बयान की गई है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुसलमान दरख्त लगाए या फसल बोए फिर उसमें से जो परिंदा या इंसान या चुपाया खाए तो उसकी तरफ से सदका शुमार होगा। सुभान अल्लाह, क्या बात है। प्यारी बच्चियों, पौधे लगाने के बाद उनकी देखभाल भी करनी चाहिए। याद रखें, पौधे की मिसाल एक छोटे बच्चे की तरह होती है। जिस तरह पेरेंट्स अपने छोटे छोटे बच्चों की केयर करते हैं और उनका बहुत ख्याल रखते हैं, और अगर पेरेंट्स तवज्जो ना दे तो बच्चे बीमार भी हो सकते हैं। इसी तरह पौधे भी ऐसे ही होते हैं, इन्हें टाइम पर पानी ना दें तो वो मुरझा जाते हैं। दरख्त और पौधे लगाने के बहुत सारे बेनिफिट हैं। दरख्त और पौधे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और हमें ऑक्सीजन फराहम करते हैं और ऑक्सीजन हमारी जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है। इसके बगैर हम जिंदा नहीं रह सकते। और इसका एक और भी फायदा है, अल्लाह पाक ने दरख्तों और पौधों को इंसान की खिदमत के लिए बनाया है। ये गंदी हवा लेकर अपनी प्योर हवा देते हैं। दरख्त और पौधों का एक फायदा ये भी है कि दरख्त और पौधों की वजह से फिजाई आलूदगी यानी धुआं और गर्द वगैरह भी कम हो जाती है और माहौल ठंडा और खुशगवार हो जाता है। अल्लाह पाक हमें दरख्त और पौधे लगाने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे बच्चों और बच्चियों, अब मुलाकात आपसे होगी स्टूडियो में। जब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं मरियम। ओहो मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। तो प्यारी बच्चियों, हम शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम। तो चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ और सुनते हैं एक प्यारी सी नात। मरियम की बातें। आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद। आँखों का तारा नामे मोहम्मद,
पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, मैं ये कहूँगा नामे मोहम्मद, मैं ये कहूँगा नामे मोहम्मद, आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद, अपने रज़ा के कुर्बान जाऊँ, अपने रज़ा के कुर्बान जाऊँ, जिसने सिखाया नामे मोहम्मद, जिसने सिखाया नामे मोहम्मद, आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला नामे मोहम्मद। माशाअल्लाह, सुभानअल्लाह, अल्लाह पाक आपको मीठे मीठे मदीने की हाज़िरी अता फरमाए। आमीन। तो प्यारी बच्चियों, अब हम चलते अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है बयान। मरियम की बातें। बयान के लिए हमारे साथ मौजूद है आयशा जी। आयशा, आप शुरू कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें भेजता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों, आज मेरे बयान का टॉपिक है पानी की अहमियत। प्यारी बच्चियों, अल्लाह पाक ने हमें बेशुमार नेमतें अता फरमाई हैं, यानी अल्लाह ताला ने हमें इतनी नेमतें अता फरमाई हैं कि हम इन्हें काउंट नहीं कर सकते। इन सारी नेमतों में से एक नेमत पानी भी है। पानी अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी नेमत है। पानी की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है, पानी ना हो तो इंसान, जानवर और परिंदों का जिंदगी गुजारना मुश्किल हो जाए। हमारी बहुत सारी नीड पानी से पूरी होती हैं, जैसा कि मिसाल के तौर पर पानी से जमीन में फसलें भी उगती हैं, दरख्तों पर फल आ जाते हैं, जिनको यूज करके हम बहुत सारे फायदे हासिल करते हैं और अपनी सेहत को बेहतर बनाते हैं। पानी के इस्तेमाल से हम पाक साफ रहते हैं। पानी अल्लाह पाक की ऐसी नेमत है जो इंसान को हर जगह मिल जाती है और हम इसे इजीली हासिल कर सकते हैं। इसलिए अल्लाह पाक की इस नेमत की कदर करनी चाहिए और इसे फजूल जाया नहीं करना चाहिए। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पानी को फजूल यूज करने से मना फरमाया है। एक मर्तबा अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हज़रत साद के पास से गुजरे, जो वुज़ू कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने देख कर फरमाया, ऐ साद, ये इसराफ कैसा है? हज़रत साद ने अर्ज़ किया, क्या वुज़ू में भी इसराफ है? आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगरचे तुम बहती हुई नहर पर भी हो। हमें चाहिए कि हम वुज़ू करते हुए पानी को जाया ना करें और अल्लाह पाक की इस अजीम नेमत का शुक्र अदा करें, इसकी कदर करें और इसको एहतियात से इस्तेमाल करें। तो प्यारी बच्चियों, अल्लाह पाक हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, चार यार आले नबी जन्नती जन्नती, फातिमा और अली जन्नती जन्नती, हसन और हुसैन भी जन्नती जन्नती और अबू सुफियान भी जन्नती जन्नती। तो प्यारी बच्चियों, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ और देखते हैं एक प्यारी सी नज़म। मरियम की बातें। इत्तेहाद में
برکت ہے، اتحاد میں برکت ہے۔ ایک جنگل میں دو بیل مل جل کر کے رہتے تھے، ہے دوستی پکی اپنی یہ دونوں کہتے تھے۔ ایک جنگل میں دو بیل مل جل کر کے رہتے تھے، ہے دوستی پکی اپنی یہ دونوں کہتے تھے۔ ہر کام ساتھ کرتے ایک ساتھ گھومتے تھے۔ جنگل میں ایک شیر، جنگل میں ایک شیر، جنگل میں ایک شیر، ان دونوں کو کھانے کا پلان بنا رہا تھا، مگر کامیاب نہیں ہو رہا تھا۔ شیر جب بھی حملہ کرتا تو دونوں مل کر اس کا مقابلہ کرتے اور اسے بھگا دیتے۔ ایک دن اس شیر کو آئیڈیا آیا، لومڑی کو اس نے پاس بلایا، کہا لومڑی جاؤ جاؤ جاؤ، بیل کے کان بھرو اور دوسرے بیل سے اس کی لڑائی کرا دو۔ اتحاد میں برکت ہے، اتحاد میں برکت ہے۔ لومڑی اس بیل کے پاس گئی، کہا بیل تمہیں کچھ پتا بھی ہے؟ جب شیر تم دونوں پر حملہ کرتا ہے تو تمہارا دوست تمہیں لڑنے کے لیے آگے کیوں کر دیتا ہے؟ پتا نہیں، پتا نہیں، میں نے کبھی سوچا نہیں۔ میں بتاتی ہوں، وہ اس لیے ایسا کرتا ہے تاکہ تم مارے جاؤ اور وہ بچ جائے۔ ایسے مطلبی دوست سے دوستی اچھی نہیں۔ بیل پریشان ہو جاتا ہے اور ہرنی کے پاس جا کر مشورہ کرتا ہے۔ ہرنی کہتی ہے لومڑی تم دونوں میں لڑائی کرانا چاہتی ہیں، تم اس کی بات نہیں سننا۔ بیل نے چالاک لومڑی کی باتوں میں آ کر دوسرے بیل سے دوستی توڑ دی۔ ہاں، شیر کا پلان کامیاب ہوا۔ اگلے دن شیر نے پہلے والے بیل پر حملہ کر دیا۔ بیل اکیلا ہونے کی وجہ سے شیر کا مقابلہ نہیں کر سکا اور شیر نے اسے کھا لیا۔ پھر دوسرے دن شیر نے دوسرے بیل کو کھا لیا۔ اس طرح اتحاد ختم ہونے کی وجہ سے دونوں شیر کا شکار بن گئے۔ بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملا کہ کسی کی باتوں میں آ کر اپنوں سے ناراض نہیں ہونا چاہیے اور کوئی کام کرنے سے پہلے کسی نیک عقل مند انسان سے پوچھ لینا چاہیے کہ اگر ہم اتحاد کے ساتھ رہیں تو دشمن سے ہماری حفاظت ہوتی ہے، اور اگر ہم مل کر نہ رہیں یا دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنوں سے دور ہو جائیں تو پھر دشمن ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سارے مسلمان ایک عمارت کی طرح ہیں جس کا ایک حصہ دوسرے کو طاقت پہنچاتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے ذکر صحابیات۔ مریم کی باتیں۔ جی کنی فاطمہ، شروع کیجیے۔ پیاری بچیوں، آج میں آپ کو ایک بہت ہی پیاری صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں۔ حضرت عمر کی قریبی رشتے دار ہیں۔ آپ کا نام لیلا ہے اور کنیت ام ورقہ ہے، اور القابات شہیدہ اور قاریہ ہیں۔ تو آج ہم بی بی ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ باتیں سنیں گے۔ بی بی ام ورقہ رضی اللہ عنہ آپ حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہیں۔ آپ امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی خالہ ہیں۔ آپ اپنے نام کے بجائے اپنی کنیت ام ورقہ ہی سے زیادہ مشہور ہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ ان صحابیات میں سے تھی جنہوں نے قرآن پاک حفظ کر لیا تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ قرآن پاک کی بہترین قاریہ تھیں۔ آپ رات کے وقت گھر میں تلاوت کیا کرتی تھی۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ آپ کی تلاوت قرآن سنتے تھے۔ اللہ پاک کی حضرت ام ورقہ رضی اللہ عنہ پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو، آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ بی بی ام ورقہ
رضی اللہ عنہا کی۔ پیاری بچیوں، آپ نے سنا کہ آپ رضی اللہ عنہا قرآن پاک کی بہترین قاریہ تھی اور گھر میں قرآن پاک کی تلاوت فرمایا کرتی تھی، تو ہمیں بھی گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں بیوی ام ورقہ رضی اللہ عنہا کی برکتیں نصیب فرمائے، آمین۔ تو پیاری بچوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے ایک اچھی بات اور ایک بری بات۔ مریم کی باتیں۔ اس سیگمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے زوہا۔ جی زوہا، آپ شروع کیجیے۔ پیاری بچوں، آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں ایک اچھی بات، تو وہ ہے بچا ہوا پانی نہیں پھینکنا چاہیے۔ پیارے بچوں اور بچیوں، بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے جب پیاس لگے تو فل گلاس پانی بھر لیتے ہیں اور تھوڑا سا پانی پیئیں گے، باقی پانی پھینک دیں گے۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، پانی پھینکنے سے ضائع ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، عاجزی کی علامت یہ بھی ہے آدمی اپنے مسلمان بھائی کا جھوٹا پانی یعنی بچا ہوا پانی پی لے، اور جو اپنے بھائی کا جھوٹا پانی پیتا ہے اس کے 70 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں اور 70 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، اس کے لیے 70 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ تو پیاری بچیوں، اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب میں آپ کو آج کی ایک بری بات بتاتی ہوں اور وہ ہے لڑائی کروانا۔ پیاری بچیوں، لڑائی کروانا اچھی بات نہیں ہے۔ بعض بچیوں کو ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا کروانے کا بہت شوق ہوتا ہے، اس لیے ہم بچیوں اور بچوں میں لڑائی کروا دیتے ہیں۔ یاد رکھیں، لڑائی کروانا بہت بری عادت ہے، اس سے نفرتیں پیدا ہوتی ہیں، لڑائی کرنے سے چوٹ بھی لگ سکتی ہے اور بہت نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں لڑائی والی باتیں نہیں کرنی چاہیے اور نہ ہی لڑائی کروانی چاہیے، بلکہ ہمیں اچھی اور پیاری پیاری باتیں ایک دوسرے سے کرنی چاہیے تاکہ نفرتیں ختم ہوں اور ہم پیار محبت سے آپس میں رہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ انشاءاللہ ہم ان باتوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیاری بچے، ہم چلتے ہیں غلام رسول بھائی کی طرف اور دیکھتے ہیں غلام رسول بھائی آج ہمیں کیا سکھا رہے ہیں۔ غلام رسول، غلام رسول۔ کنیز فاطمہ، فیضان بھائی، نعمان بھائی، الحمدللہ ہم نے کھانے سے پہلے ہاتھ اور منہ کو دھو لیا ہے۔ آئیے بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھ کر کھانا شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ غلام رسول، غلام رسول کے مدنی پھول، آیا مدنی منا غلام رسول، بانٹتا ہے یہ سب کو مدنی پھول، آیا مدنی منا غلام رسول، بانٹتا ہے یہ سب کو مدنی پھول، پکڑ لیا۔ اچھی باتیں بتلا۔ کنیز فاطمہ، آپ یہ کیسے کھا رہی ہیں؟ کھانا کھاتے ہوئے منہ سے آواز نہیں آنی چاہیے۔ جی غلام رسول بھائی، اب سے میں خیال رکھوں گی۔ سنت آداب سکھلاتا غلام رسول، غلام رسول، غلام رسول۔ فیضان بھائی، کھانے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ جب ہماری پلیٹ میں ایک ہی طرح کا کھانا ہو تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی طرف سے کھائیں اور سب کی طرف سے نہ کھائیں اور دوسروں کی پلیٹ سے بھی کچھ نہ اٹھائیں۔ غلام رسول بھائی، الحمدللہ آج آپ کی وجہ سے مجھے کھانے کا صحیح طریقہ پتہ چلا۔ کیوں نہ ہم کھانا بھی کھاتے جائیں اور کھانے کی سنتیں اور آداب بھی ڈسکس کرتے جائیں۔ یہ تو اچھی بات ہے نعمان بھائی۔ جب زمین پر کھانا کھائیں تو الٹا پاؤں بچھا کر، سیدھا گھٹنا کھڑا کر کے یا پھر دو زانوں بیٹھ کر کھانا کھانا سنت ہے، اور کھانے کے شروع میں اگر بسم اللہ پڑھنا بھول جائیں تو یاد آنے پر بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھنا چاہیے۔ غلام رسول بھائی، جی، کھانا اپنے سامنے سے کھانا چاہیے نا؟ ماشاءاللہ فیضان بھائی، اور کھاتے ہوئے منہ سے آواز بالکل نہیں آنی چاہیے۔ غلام رسول بھائی، کبھی بھی کھانے میں کوئی خرابی نہیں نکالنی چاہیے۔ ماشاءاللہ، جی بالکل۔ اور کھانا کھانے کے بعد یہ دعا پڑھنی چاہیے، الحمدللہ الذی
أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. پیارے بچوں، آپ بھی ان اچھی اچھی باتوں کو ضرور اپنائیے اور میرے ساتھ مل کر کھانے کے بعد کی دعا دہرائیے. الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. تو پیاری بچیوں، دیکھا آپ نے غلام رسول بھائی نے آج ہمیں کتنی اچھی اچھی باتیں سکھائیں. تو پیاری بچیوں، اب ہم چلتے ہیں کنیز فاطمہ کی طرف اور کنیز فاطمہ سے کرتے ہیں کچھ باتیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بات تو بتائیے کنیز فاطمہ. جی پوچھیے. کچھ لوگ بہت پریشان ہیں کیونکہ بجلی کا بل بہت آ رہا ہے. اوہو، یہ تو واقعی پریشانی کی بات ہے. کیا کریں، لوگوں کی تنخواہ سے ایک بڑی رقم بل پے کرنے میں چلی جاتی ہے. تو ہم اس پریشانی کو کیسے سالو کر سکتے ہیں؟ اس پریشانی کو تو ہم ایزیلی سالو کر سکتے ہیں. وہ ایسے کہ سب لوگ احتیاط کریں، احتیاط سے بجلی خرچ کریں. چند احتیاطیں کر لیں تو بجلی کا بل آدھا ہو جائے گا. کنیز فاطمہ، تیاری کیا ہے؟ نمبر 1 تو کوشش کیجئے کہ دن کی روشنی میں ہی سب کام کیجئے. نمبر 2، فالتو فین اور لائٹ بالکل مت جلائیں. نمبر 3، جب آپ کمرے سے جائیں تو لائٹ اور فین بند کر دیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ کوئی لائٹ بلا وجہ نہ جلے. نمبر 4، پانی احتیاط سے استعمال کریں. ٹھیک کہا آپ نے. ایک اور اہم بات، لائٹس اور فینس بلا وجہ کھلے چھوڑ دینا فضول خرچی ہے، اور قرآن میں فضول خرچی کرنے والوں کو شیطان کا بھائی کہا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. تو کنیز فاطمہ، آج آپ نے بہت اچھی اچھی باتیں بتائی ہیں. پیارے بچوں، آج سے آپ نے تمام غیر ضروری لائٹس اور فینس بند رکھنے ہیں تاکہ آپ کے گھر الیکٹریسٹی بل کم آئے اور آپ کے بابا کے پیسے فضول ضائع نہ ہو. اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تو پیاری بچیوں، ہم آپ سے کرتے ہیں کچھ سوالات. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ تھا؟ جی کنیز فاطمہ، آپ بتائیے. آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وائف تھی. جی آپ نے کہا آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف تھی. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ جی عائشہ، آپ بتائیے اس کا جواب. سورۃ البقرہ. جی آپ نے کہا سورۃ البقرہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. ولیوں کے سردار کون ہیں؟ جی رہا، آپ بتائیے. حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ. جی آپ نے کہا حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. وضو کرتے ہوئے چہرہ کتنی مرتبہ دھونا سنت ہے؟ جی دوہا، آپ بتائیے. 3 مرتبہ دھونا سنت ہے. جی آپ نے کہا 3 مرتبہ دھونا سنت ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. توریت کس نبی علیہ السلام پر نازل ہوئی؟ جی دہا، آپ بتائیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. جی آپ نے کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے، ایک دن میں کتنے گھنٹے ہوتے ہیں؟ جی عائشہ، آپ بتائیے اس کا جواب.
एक दिन में 24 घंटे होते हैं। जी आपने कहा एक दिन में 24 घंटे होते हैं। आपका जवाब दुरुस्त है। हिरन को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जी रहा, आप बताइए इसका जवाब। डियर। जी आपने कहा डियर, आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, डियर की स्पेलिंग भी सुना दें। DEER। जी आपने कहा DEER, आपका जवाब दुरुस्त है। बादाम को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये बताइए। जी कभी फातिमा, आप बताइए इसका जवाब। एलमेंट। जी आपने कहा एलमेंट, आपका जवाब दुरुस्त है। यारी बच्चों, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है पहेली विद सहेली। हरी दीवार और लाल मकान, जिसमें रहते हैं काली मेजबान। जी कौन देगा इस पहेली का जवाब? जी आयशा, आप बताइए इसका जवाब। तरबूज। आपने कहा तरबूज, आपका जवाब दुरुस्त है। हर घर में मौजूद है एक ऐसी मशीन, खाने पीने महफूज रखने की है वो शौकीन। जी कौन बताएगा इस पहेली का जवाब? जी कभी फातिमा, आप बताइए इसका जवाब। फ्रिज। जी आपने कहा फ्रिज, आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, ये बताइए वो क्या चीज है जो बादशाह यानी किंग अपने सर पर रखते हैं? जी रहा, आप बताइए इसका जवाब। ताज। जी आपने कहा ताज, आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, ये बताएं वो कौन सा फ्रूट है जिसको डेली एक मर्तबा खाएं और बीमार होने से महफूज रहें? जी कौन देगा इस पहेली का जवाब? जी लोहा, आप बताइए इसका जवाब। एप्पल। जी आपने कहा एप्पल, आपका जवाब दुरुस्त है। ऐसी क्या चीज है जिससे धुआं तो निकलता है लेकिन गर्म नहीं होती? जी कौन देगा इस पहेली का जवाब? जी कभी फातिमा, आप बताइए। आइस। जी आपने कहा आइस, आपका जवाब दुरुस्त है। चलिए अब ये बताइए फ्रूट में किस फ्रूट को किंग कहा जाता है? जी रहा, आप बताइए इसका जवाब। आम। जी आपने कहा आम, आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, ये बताइए 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं? जी लोहा, आप बताइए इसका जवाब। 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं। जी आपने कहा 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं, आपका जवाब दुरुस्त है। तो प्यारी बच्चों, हम चलते अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, देखते हैं एक प्यारी सी कहानी। एक गांव का शिकारी, एक गांव का शिकारी, एक गांव में शिकारी शिकार करता था। शिकार करके अपना पेट भरता था। एक दिन शिकारी ने एक प्यारी सी चिड़िया देखी तो सोचने लगा, इसे पकड़ लिया तो इसे बाजार में बेचकर बहुत सारे पैसे कमाऊंगा। शिकारी ने जाल बिछाया, चिड़िया जाल में फंस गई। शिकारी बहुत खुश हुआ, दिल ही दिल में उसे बेचने का प्लान बनाने लगा। चिड़िया बहुत फड़फड़ाई मगर वो निकल न पाई। थक गई तो शिकारी से कहने लगी, ए अक्लमंद और भले इंसान, मुझ छोटी सी चिड़िया से आपको कोई फायदा नहीं होने वाला। ज़बाह करते हो तो गोश्त थोड़ा सा और बेचते हो तो पैसा थोड़ा सा। तुम इतने से गोश्त और इतने से पैसों का क्या करोगे? मुझे आजाद कर दोगे तो 3 बातें बताऊंगी जो हमेशा काम आएंगी। पहली बात हाथ पे, दूसरी बात दीवार पे, तीसरी बात दरख्त पर बैठ के करूंगी। तुम्हें इन तीनों बातों से बड़ा फायदा होगा। शिकारी ने थोड़ी देर सोचा और फिर उसे आजाद कर दिया। चिड़िया शिकारी के हाथ पर आकर बैठ गई। पहली बात, किसी नामुमकिन बात पे कभी यकीन न करना। फिर उड़कर दीवार पर जा बैठी।
दूसरी बात, गुजरी हुई किसी बात पे कभी गम ना करना। दोनों बातें बताने के बाद कहने लगी, मुझ छोटी सी चिड़िया के अंदर 10 दिरहम का ऐसा कीमती मोती है जिसे पाकर तुम और तुम्हारे घर वाले ऐश की जिंदगी गुजारते, लेकिन अफसोस तुमने मुझे आजाद करके वो मोती खो दिया। सुनते ही शिकारी रोने चिल्लाने लगा, हाय हाय, मैं तो लुट गया, बर्बाद हो गया। मैंने क्यों इस चिड़िया को आजाद कर दिया? काश मैं ऐसा नहीं करता। जब वो रो धो के चुप हो गया तो चिड़िया ने कहा, अरे बेवकूफ शिकारी, तुमने मेरी दोनों नसीहतें भुला दी। पहली बात, तुमने हाथ से निकल जाने वाली गुजरी हुई चीज पर अफसोस किया। दूसरी बात, तुमने नामुमकिन बात मान ली। 10 दिरहम का मोती मुझ जैसी छोटी सी चिड़िया के अंदर कैसे आ सकता है? शिकारी ने सोचा, फिर शर्मिंदा हो गया और बोला, तुमने ठीक कहा। अच्छा चलो, वो तीसरी नसीहत ही बता दो। चिड़िया बोली चिड़िया बोली, तुमने मेरी पहली दोनों बातों पर कौन सा अमल किया? जो तीसरी बता दूं, वो कीमती बात तुम जैसे नादान और बेवकूफ के लिए नहीं। ये कहकर चिड़िया फुर से उड़ गई। इस कहानी से हमें ये सबक मिला कि अक्लमंदी अल्लाह अज़्ज़ा वजल का बहुत बड़ा इनाम है। इसे वक्त पर इस्तेमाल करना फायदेमंद रहता है, और किसी अहमक और बेवकूफ को नसीहत करना ऐसा है जैसे बंजर यानी बेकार जमीन में बीज डालना। हजरत सैयदुना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, हिकमत मोमिन का गुमशुदा खजाना है, लिहाजा मोमिन इसे जहाँ पाए वही इसका ज्यादा हकदार है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है गोल्डन वर्ड्स। मरियम की बातें। तो गोल्डन वर्ड्स के लिए हमारे साथ मौजूद है ज़हा। जी साहब, शुरू कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो अब हम अपने गोल्डन वर्ड्स स्टार्ट करते हैं। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। वी मस्ट टेक द इनिशिएटिव टू ग्रीट। हमें सलाम करने में पहल करनी चाहिए। वी मस्ट टेक द इनिशिएटिव टू ग्रीट। हमें सलाम करने में पहल करनी चाहिए। वी मस्ट टेक द इनिशिएटिव टू ग्रीट। हमें सलाम करने में पहल करनी चाहिए। अब आप सब मेरे साथ मिलकर पढ़ें। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी चाहिए। वी शुड ऑलवेज आस्क अल्लाह फॉर ब्लेसिंग्स। हमें हर वक्त अल्लाह पाक से खैरो बरकत मांगनी
ہمیں سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے. We must take the initiative to greet. ہمیں سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے. We must take the initiative to greet. ہمیں سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے. کون سی بچی سنائیں گی؟ جی کنیز فاطمہ آپ سنائیے. We should always ask Allah for blessing. ہمیں ہر وقت اللہ پاک سے خیر و برکت مانگنی چاہیے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اب دوسرا گولڈن ورڈز کون سی بچی سنائیں گی؟ جی میرم آپ سنائیے. We must take the initiative to greet. ہمیں سلام کرنے میں پہل کرنی چاہیے. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. یہ تھے میرے آج کے گولڈن ورڈز. پیاری بچیوں، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت یہی ختم ہوتا ہے. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویک. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھو کیا کیا بتاتے ہیں، ہم کو کیا کیا سکھاتے ہیں.